तुम लोगों के अगर टेस्ट कराए जाए ना तो नीम पागल हो तुम लोग सारे, तुम्हारे लीडर और तुम्हारे तुम सारे। लिहाजा मैं ये बताना चाहती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो इमरान खान साहब को लोग फॉलो करते हैं ना, उनकी बहादुरी, उनकी जुर्रत और उनकी अकल और उनकी शक्ल, जिसका तुम लोगों को माशाल्लाह से बाकायदा कॉम्प्लेक्स है। सर्जरियां करा करा के पागल हो गया पूरा खानदान। दोबारा बोलती हूँ, उनकी माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने उनको कौन कौन सी कामयाबियों से नहीं नवाजा, कौन कौन सी किस किस मैदान में अल्लाह ने इज्जतों से नहीं नवाजा। लिहाजा अल्लाह का ये फैसला है, इस मुल्क की 22 करोड़ 75 लाख अवाम का ये फैसला है कि वो शख्स काबिल इज्जत है, काबिल तकरीम है। और अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि ये रियासत पाकिस्तान, जिसमें हर मेरे मुल्क का आयन हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, लेकिन वो सिर्फ आयन करता किताबों में है, बजाय इसके कि इस मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर, इस मुल्क के सबसे बड़े खैराती इदारे चलाने वाले एक रहनुमा, इस मुल्क के सबसे शानदार प्लेयर, उनके ऊपर कातलाना हमले के ऊपर तहकीकात कराई जाती। तहकीकात कराना तो दूर की बात, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया था। आज ये जो सियासी एक्सपो है, जहाँ पे आप मेरे राइट लेफ्ट देखो, जहाँ पे हम माएं बहनें बेटियां अपने लीडर की हिफाजत करने के लिए यहाँ पे मौजूद है, ये किसका काम था? बजाय इसके कि आप उनके केस की FIR दर्ज करते या तहकीकात करते या तहकीकात में हेल्प करते, बिकॉज ये अवाम के जज्बात है। अवाम चाहती है कि उनके सामने हकायक लाए जाएं, और आप ये जो हुंडों और मवालियों और जाहिलों और अनपढ़ों वाली जुबान मुंह खोलते हैं तो बदबू निकलती है तुम लोगों के मुंह से। हाँ, तुम लोगों को क्योंकि तुम लोग नीम पागलों पे मुश्तमिल एक जमात हो। कोई नॉर्मल बंदा इतनी दौलत इकट्ठी करके क्या करना है? वो गोंगलुओं की तरह वो आलू सड़कों पे फिर रहा है। 2 टके की तुम लोगों की औकात नहीं है, 2 टके की तुम लोगों की इज्जत नहीं है तो उन्हें बुलाओ ना बाहर से, आए इधर मुकाबला करें। ग्वाल मंडी में बैठे वो जो ग्वाल मंडेला बाहर छोटी बड़ी सर्जरी, और उसका बाप जिस तरह से लेट के बहाने मार मार के गया था, 4 दिन जेल नहीं कटी थी। ब्रिगेडियर गजनफर की स्टेटमेंट कल जो उन्होंने एक टॉक शो के अंदर दी है कि जो बंदा मिलने जाता था उसके हाथ पांव पड़ता था कि मुझे निकालो यहाँ से। 10 साल का खाली सॉलिड एक डेकेड का यहाँ पे मुआहदा करके ये भिगोड़ा भाग गया था। ये भिगोड़ा जब भी इसके ऊपर मुश्किल वक्त आती है ये भाग जाता है, और हमें यहाँ पे जानों का खतरा है तो हम बैठे हुए हैं। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम आपके ये जुल्म और फस्तायत का मुकाबला करने के लिए तैयार है, लेकिन इतनी हवा ना दो कि तुम लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो जाए। और ये जो जुबान है धमकी अमेज, ये एक जाहिल मवाली और गुंडे वाली हमारे भी कारकुन है। एक दिन अगर खान साहब ने कॉल दे दी ना तो तुम लोग चूहे बिलों में घुस जाओगे, जिस तरह से तुम लोगों को उसने इलेक्शन से दौड़ाया है। तुम लोगों का नाटका बंद करके ये अवाम रख देगी। लिहाजा हमारी शराफत का, हमारे रूल ऑफ लॉ की पॉलिसी का और हमारे पुरअमन रहने का नाजायज फायदा ना उठाया जाए, और ना ही हमें कोई कमजोर समझे। हम कमजोर नहीं है, हम पुरअमन लोग हैं, आयन और कानून की पासदारी करने वाले लोग हैं। और अगर ये जो मवालियों वाला मुकाबला करना है ना तो 22 करोड़ अवाम बहरहाल तुमसे कहीं ज्यादा तादाद में, तो 22 करोड़ अवाम बहरहाल तुमसे कहीं ज्यादा तादाद में, कोई नफरी नहीं है इतनी तुम लोगों के पास। और अगर होती तो जिस तरह से ये चूहे भाग के बाहर गए हैं, बुलाओ ना उन्हें बाहर आके, मैदान असली मैदान तो इलेक्शन है, उसमें मुकाबला करो, मार लेना गोलियां जितनी मारनी हो। 17 जुलाई को हमने आपकी गोलियों का भी मुकाबला किया था, रियासती दहशतगर्दी का भी मुकाबला किया था, फिर भी अवाम ने तुम लोगों को ठेंगा दिखाया, जूता मारा तुम लोगों के मुंह के ऊपर। अवाम के जूतों के डर से तुम्हारी लीडर वो छोटी बड़ी सर्जरी, वो एक हॉल के अंदर माशाल्लाह जिस तरह से उसने जो बहादुरी का मुजाहरा किया, हमें पता है। अभी निकलो तो सही कैंपेन में, क्यों इलेक्शन से भाग रहे हो? निकलो कैंपेन के लिए, बाहर आओ ना। और सिक्योरिटी के बगैर कैंपेन नहीं भी है तो निकल के दिखाओ, नहीं निकल सकोगे। जो कुछ तुम लोगों ने अवाम के साथ और अवाम के हर दिल अजीज लीडर के साथ किया है, अवाम को याद है जरा जरा। हर एक से वो इंशाल्लाह हर एक का हिसाब चुकता करेगी। मौका तो आने दो। इमरान खान जैसा बहादुर लीडर ना पैदा हुआ है, ना सदियों बाद भी पैदा होगा। और जितनी आपकी औकात है ना उतनी जुबान दराजी करें, और डरे उस वक्त से जब अवाम अपने तय फैसला करे। ये जो यहाँ पे बैठे हुए हमारे बच्चे ना, जिनके हाथों में डंडे होते हैं और रात को अपने लीडर की हिफाजत के लिए पिछले 2 हफ्तों से रात जाग के गुजारते हैं, तो पहले मैदान लगाना है तो आप वैसे ललकारो ना। आप ये क्यों कहते हो कि जी एक टांग में गोलियां लगी तो लंगड़ा है तो हम बाकियों को भी लंगड़ा करोगे? वैसे अनाउंसमेंट करो ना, मुकाबला कर लेते हैं, ऐसी क्या बात है? आखिर में मैं पाकिस्तानी अवाम को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि इंशाल्लाह हम इन बुज़दिलों का, इन इलेक्शन से भागने वाले चूहों का, इन भिगोड़ों का, इन दलालों का जो आज IMF के साथ जो कर रहे हैं वो सब ठीक है, हम मुकाबला करेंगे। और अवाम तैयार रहे अपने लीडर की किसी भी कॉल के लिए।
اور ہمارے جتنے کارکنان ہیں، ہمارے جتنے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں، انشاءاللہ ہم بہت جلد ٹکٹس بھی فائنل اناؤنس کر دیں گے. اپنے الیکشن کی بھی تیاری رکھیں. اور پوری پاکستانی قوم اس وقت حالت جہاد میں ہے. کیوں ہے؟ پوری پاکستانی قوم اس وقت حالت جہاد میں ہے. کیوں ہے حالت جہاد میں؟ ہمارے ہاتھ میں پیسے ہیں، ہمیں پیٹرول پمپ نہیں ملتا. پیٹرول پمپ پہ جاتے ہیں، پیٹرول نہیں ملتا. ہمارے ہاتھ میں پیسے ہیں، ہمارے بزرگ شہید ہو رہے ہیں، انہیں آٹا نہیں ملتا. اس ملک میں 2 وقت کی روٹی کھانا، اس کو کھانا تو دور کی بات، عزت سے خریدنا مشکل ہو گیا ہے. اور یہ جو پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ایسٹ انڈیا کمپنی سے بھی بدترین پاکستان کے جو دشمن ہیں، جنہوں نے خوشحال پاکستان کو بدحال پاکستان میں بدل کے رکھ دیا، جنہوں نے پرامن پاکستان کو کن دہشت گردوں کے حوالے کر دیا، ہماری سمجھ سے باہر ہے. بی چپ کریں، بات کرنے دیں مجھے. دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ پاکستان کی عوام کا ہے. یہ 22 کروڑ ملک پاکستانی عوام اس کے اصلی وارث ہیں. اور یہ جو اصلی وارث ہیں نا، اس وقت ان میں شعور بھی ہے، بہادری بھی ہے، اور ہر طرح کی فسادیت کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ اور ہمت بھی ہے. اور ہم ہمت اور حوصلہ ہارنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ آپ جدوجہد کریں، آپ کوشش کرتے رہیں. اور میرے لیڈر کا بھی یہ ایمان ہے. عزت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، زندگی موت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، فتح شکست بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمارا کام صرف کوشش کرنا ہے. ہم پوری ایمانداری سے کوشش کر رہے ہیں. ایک چیز میں ہم آپ کا مقابلہ نہیں کر سکے، وہ ہے کرپشن اور یہ جو غنڈہ گردی. لیکن جب کثیر تعداد میں ہو، اور شرافت بھی ایک حد تک ہی رہتی ہے. جس طرح سے اس ملک کو آپ لوگوں نے لینڈ آف نو لا بنا دیا ہوا ہے. اس ملک میں کوئی آئین اور قانون نام کی اس وقت چیز نہیں ہے. پاکستان میں آئین اپنی اصلی شکل میں کیا، اس کی شکل انہوں نے مسخ کر کے، اور بالکل اس کو مسخ شدہ حالت میں بھی ایکسرسائز نہیں کیا جا رہا کہ گورنر انٹرم سیٹ اپ کی حکومت تو وہ لوگ بنا دیتا ہے، ماشاءاللہ سے آئیڈیل قسم کی کیبنٹ، آئیڈیل قسم کا سی ایم، لیکن وہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیتا. کتنی دیر فیصلہ کرنے والے خاموش رہیں گے؟ آخرکار یہ کفل ٹوٹے گا. اور پاکستان کی عوام تیار رہے، ہم نے ان سے بدلہ لینا ہے. وہ جو کبھی بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے، جو ایک اماں کی شہادت بھی آپ کو پتہ یہ کیسے ہوئی، اس کا جس نے بدلہ نہ لیا، جنہوں نے محترمہ کے، کل میں ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہی تھی محترمہ کے انٹرویو میں، انہوں نے بولا کہ مشرف کئی گنا بہتر ہے نواز شریف سے، کیونکہ یہ جانور ہے. انہوں نے میرے پی اے کی آنکھ نکال دی، انہوں نے میرے گارڈز کے گھٹنوں کے اندر سوراخ کر دیے. ان جانوروں کے ساتھ باپ بیٹا ماشاءاللہ سے دانت جٹائی کے ساتھ، ذلالت کے ساتھ بیٹھ کے ایک پلیٹ کے اندر کھانا کھاتے ہیں. اس نے ایک فقرہ بولا تھا جو کسی آنٹی انکل نے لکھ کے دے دیا تھا، ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. میں ساری پی ڈی ایم کی جماعتوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب ڈیموکریسی اب آئے گی نا تو بیسٹ ریونج وہ ہوگا، اور اب وہ ریونج پہلے لے گی عوام آپ سے. اور پھر انشاءاللہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے اداروں کو مزید مستحکم کرنے کے لیے، آئین کو اصلی شکل میں بحال کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم اس ڈیموکریسی اور اس طاقت کا استعمال کریں گے. اور وہ دن ہوگا جس کو ہم کہتے ہیں کہ حقیقی آزادی کا دن. پاکستان اصلی معنوں میں جس وجہ سے بنایا گیا تھا، وہ وجہ ہمیں آج اس ملک میں نظر نہیں آتی. آج ہمارے کوئی فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہیں. علامہ نے خواب صرف اس لیے دیکھا تھا کہ انہیں لگا تھا کہ وہاں پہ پاکستان جو مسلم ہے وہ ایک مائنورٹی میں ہوں گے، اور شاید ان کے بیسک رائٹس، ہیومن رائٹس وہ اس طرح سے ایکسرسائز نہیں کر سکیں گے جو ان کے مذہبی رسومات ہیں یا باقی رائٹس ہیں. کیا آج مجھے اور آپ کو، صحافیوں کو، عام آدمی کو یہ رائٹس مہیا ہیں؟ نہیں. ہم ایک بات کرتے ہیں، ہم کسی کو منشی کہتے ہیں، ہمارا چلو جی ایک فیڈرل منسٹر اندر، ہم کسی کو چپڑاسی کہتے ہیں، چلو جی آپ پہ